हड्डियाँ टूटती हैं, बाजू टूटते हैं, टांगें टूटती हैं, कमर में मसला होता है, गर्दन में मसला होता है, तो वो लोग जो हैं उनको अब इलाज की ज़रूरत है, रिहैबिलिटेशन की ज़रूरत है। तो उस वक्त तक वो सफ़र करती हुई थेरेपी जो है एक बाकायदा इलाज की शक्ल अख्तियार कर चुकी थी, और बिलाखिर वही थेरेपी वर्ल्ड वार की जो दुनिया की जो आलमी पहली जंग है, उस जंग में जो है वो इलाज के तौर पे इस्तेमाल होती, और फिर ये बात बढ़ती बढ़ती पोलियो के मरीज़ों तक पहुंचती, और पोलियो के जो मरीज़ हैं उनका इलाज अद्वियात से कहीं ज़्यादा जो आसान और फ़ायदेमंद वो फिज़ियोथेरेपी के ज़रिए से हुआ। तो हमने सोचा कि क्यों ना इसी कहानी के एक किरदार को दावत दी जाए और उस किरदार से जो है वो गुफ्तगू की जाए, उनसे सवालात किए जाएं, और फिज़ियोथेरेपी के हवाले से इसके मुस्तक़बिल, इसके फ़वाइद, इसकी तारीख़ और इसकी मुख्तलिफ़ ब्रांचेस हमारे बहुत सारे नौजवानों के लिए भी बहुत सी मालूमात लेके हम आए हैं। और आज हमारे पास डॉक्टर सुहेल मौजूद हैं। आप फिज़ियोथेरेपिस्ट हैं, आप डॉक्टर ऑफ फिज़ियोथेरेपी DPT। जनाब डॉक्टर सुहेल, आपको खुशामदीद है हमारे गुफ्तगू के दुआ मुंतहा के प्रोग्राम में। सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि फिज़ियोथेरेपी है क्या, और आप ने फिज़ियोथेरेपी को कब चूज़ किया, किससे मुतासर हुए, जबकि बहुत सारी मेडिकल फील्ड्स मौजूद थीं, लेकिन उसके बावजूद आपने इसी फील्ड का इंतखाब क्यों किया, और फिर आपका जो तालीमी इसमें आगाज़ होता है वो किस वक्त होता है और कैसे किया जाता है। आप थोड़ा सा तारफ़ उस हवाले से करवाइएगा। जी सर, बहुत शुक्रिया आपका, और मैं मशकूर हूँ आपका और दुआ मुंतहा की टीम का कि आपके तवस्सुत से मैं इस खूबसूरत ऑर्गेनाइजेशन का एक हिस्सा बन सका, और आज मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। जैसा कि आपका सवाल है कि मेरा तालीमी सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, बुनियादी तौर पर मैंने अपनी इब्तदाई तालीम अपनी तहसील हासिलपुर से हासिल की। उसके बाद जैसा कि एक रिवायती मेडिकल साइंसेज के स्टूडेंट्स के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से MD कैट एक मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम के तौर पर मौजूद है, उसकी प्रिपरेशन और फिर उसकी अटैम्प्ट, देन उसके बाद एडमिशन्स का एक स्टेज आती है, उसमें डिफरेंट मेडिकल कैरियर्स हम सेलेक्ट करते हैं। अगर हम बात करें कि फ़िज़ियोथेरेपी के अबाउट मेरी जो दिलचस्पी है वो कहाँ से शुरू हुई और मैं किससे मुतासिर हुआ, तो क्योंकि हमारे जो उस एज में जब हम होते हैं तो वहाँ पर FSC लेवल के स्टूडेंट्स को इतनी ज़्यादा आगाही नहीं होती, तो फिर वो अपने इर्द गिर्द के माहौल में जिन किरदारों को देखते हैं और जिन लोगों से मुतासिर होते हैं, ये जो भी चीज़ एक नई उनके सामने आती है उससे मुतासिर होकर फिर वो उस रास्ते पर चलने की कोशिश करते हैं। तो हम क्रिकेट मैच देखा करते थे टेलीविज़न पर, तो उसके दौरान हम देखते हैं कि कभी कभार हादसाती तौर पर कोई भी खिलाड़ी ज़ख्मी हो जाता है, तो कुछ डॉक्टर्स की टीम आती है उनके पास और वो उनको असेसमेंट करती है उनकी, देन उनको अगर तो वो इस काबिल होते हैं कि वो अपनी गेम को कंटिन्यू कर सकते हैं तो वो उनको क्लियरेंस देते हैं, अदरवाइज़ उनको मेडिकल फैसिलिटी में शिफ्ट किया जाता है। तो वो एक बड़ी दिलचस्पी की बात थी मेरे लिए कि ये कैसे डॉक्टर्स हैं या थेरेपिस्ट हैं कि जो लोग चंद ही लम्हों में उस प्लेयर को दोबारा खेलने के काबिल बना देते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है। तो फिर वहाँ से देखना शुरू किया या उसके बारे में तहकीक की, तो पता चला कि उन मेडिकल टीम में फिज़ियोथेरेपिस्ट भी मौजूद होते हैं जो कि एक लीडिंग रोल प्ले कर रहे होते हैं किसी भी प्लेयर की फ़िटनेस को लेके। तो वहाँ से एक बेसिक इंटरेस्ट डेवलप हुआ। देन फिर जब MD कैट का मरहला गुजर गया तो उसके बाद एडमिशन्स का टाइम आया, तो वहाँ पे हमें किसी ने रिकमेंड किया कि किंग्स कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज साहिवाल में एक बड़ा अच्छा इदारा है जो कि फ़िज़ियोथेरेपी की तालीम में अपना किरदार अदा कर रहा है। तो फिर वहाँ से एडमिशन, और 5 साल की ये डॉक्टरेट डिग्री है, 5 साल का वो तालीमी सफ़र रहा साहिवाल में। उसके बाद हमारी रिकमेंडेड ट्रेनिंग होती है
फॉर 6 मंथ्स किसी भी प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्शरी केयर हॉस्पिटल में। तो मेरा क्योंकि पैशन था कि मैं किसी टर्शरी केयर हॉस्पिटल में अपनी ट्रेनिंग जो है वो कंप्लीट करूं। वहाँ से सफ़र का आगाज़ हुआ। प्रैक्टिकली मैं लाहौर मूव किया और मैंने अपनी बेसिक ट्रेनिंग जिन्ना हॉस्पिटल से कंप्लीट की। इसके साथ मैंने पाकिस्तान एयर फोर्स हॉस्पिटल में फॉर 4 मंथ्स एक एडिशनल ट्रेनिंग कंप्लीट की अपनी, और इस तरह से मेरा एक बुनियादी ट्रेनिंग का जो सफ़र है वो मुकम्मल हुआ। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि आज के दौर में फिजियोथेरापी जो है वो हमारे कौन कौन से जो तिब्बी मसाइल हैं उसमें मुआवन साबित हो सकती है? बिल्कुल, इससे पहले भी सवाल का एक हिस्सा ये था कि फिजियोथेरापी बेसिकली है क्या। हाँ, एग्जैक्टली। ठीक है, तो उसको भी हम कवर अप करते हैं, और इस सवाल का भी जवाब उसी में होगा कि हमारी ज़िंदगी के किन पहलुओं का अहाता ये मेडिकल साइंस करती है। तो बेसिकली ये मेडिकल साइंस की ऐसी ब्रांच है फिजियोथेरापी जिसमें हम ह्यूमन बॉडी मूवमेंट्स और उसकी फंक्शनैलिटी को एक नॉर्मल या ऑप्टिमम लेवल पर मेंटेन रखने के लिए अपना रोल प्ले करती है फिजियोथेरापी की साइंस। इसमें डिफरेंट इंजरीज हो जाती हैं, मस्कुलोस्केलेटल इश्यूज आ सकते हैं। अगर हम इसकी स्पेशलिटीज़ की तरफ जाएंगे तो फिर फर्दर इसमें इसकी एक्सप्लेनेशन हो सकती है। इसमें न्यूरोलॉजी कितनी इन्वॉल्व है? बल्कि अगर हम सर्वाइकल को देखते हैं या स्पाइनल कॉर्ड को ले रहे हैं, या फिर उसके बाद हमारे जो मल्टीपल जॉइंट्स हैं उनके जो पेन्स हैं, और फिर बिलखसूस मेरी बात मैं न्यूरोलॉजी की करना चाहूँगा, क्योंकि ये तो आजकल के पहले होता था कि उम्र रसीदा लोगों को ये मसाइल होते थे, लेकिन अब नौजवान भी जो है वो सर्वाइकल में उनको इश्यूज़ आ रहे हैं, स्पाइनल कॉर्ड में उनको इश्यूज़ आ रहे हैं, जॉइंट पेन्स उनको हो रही हैं। तो इनके बारे में आप क्या कहते हैं कि क्या मेडिसिन जो है, पहली बात तो ये कि इसकी वजूहात क्या है, और फिर उसके बाद मेरा दूसरा पार्ट होगा सवाल का कि दवाई के साथ साथ यानी मेडिसिन के साथ साथ एक एलोपैथिक, हर्बल, व्हाटएवर एल्स, उस ट्रीटमेंट के साथ साथ जो है फिजियोथेरापी रिहैबिलिटेशन पर्पसेस के लिए किस हद तक ज़रूरी है? जी, बहुत ही अच्छा और बेसिक क्वेश्चन है कि जो इसको पूरा एक्सप्लेन कर सकता है। देखिए, ह्यूमन बॉडी की जो मूवमेंट्स हो रही होती हैं, बेसिकली अगर हम मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम की बात करें, जो कि हमारा ब्रेन हमारी तमाम मूवमेंट्स को कंट्रोल कर रहा होता है, क्योंकि हम न्यूरोलॉजी के पर्सपेक्टिव से देखना चाह रहे हैं इसको कि उसका इसमें मेन रोल कैसे होगा। तो हमारी जितनी भी बॉडी मूवमेंट्स होती हैं या फंक्शंस हम परफॉर्म कर पा रहे होते हैं, हमारे ब्रेन से सिग्नल्स जनरेट होते हैं जो कि हमारे मसल्स को, सॉफ्ट टिश्यूज़ को कमांड करते हैं कि वो स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्शन या रिलैक्सेशन करते हैं, जिसके नतीजे में मूवमेंट वकूअ पज़ीर होती है। तो अगर तो किसी भी लेवल पर हमारे ब्रेन में या स्पाइनल कॉर्ड में या जो भी उसके नर्व रूट्स होते हैं वहाँ पर कोई इंजरी होती है, उसका जो सिग्नलिंग का पाथवे ब्लॉक हो सकता है या फिर वो अल्टरनेट पाथवे पे शिफ्ट होती है, तो उसमें हमें जिस भी पाथवे को वो इफ़ेक्ट करेगी उससे रिलेटेड मसल्स में या जॉइंट्स में मूवमेंट के डिसऑर्डर्स आ सकते हैं। कतई नज़र इसके कि ये बूढ़े लोगों में हो सकती है, नौजवानों में भी ये मसाइल हो सकते हैं, या फिर अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो हमारी एक्टिविटीज़ के साथ इसका बहुत रिलेशन होता है कि लाइक कोई नौजवान अगर स्पोर्ट्स में हैं, जिम ट्रेनिंग कर रहे हैं, तो उनकी ट्रेनिंग के दौरान, उनके स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के दौरान जो इंजरी होगी तो उसमें उनका वो पाथवे ब्लॉक या इफ़ेक्ट हो सकता है या फिर मस्कुलर इशू हो सकता है। तो इस केस में फिर उसकी मूवमेंट या उसकी जो फंक्शंस हैं वो लिमिटेड हो सकते हैं। फिजियोथेरेपी बेसिकली मेडिसिन के साथ एक एड ऑन इफेक्ट ये करती है, उसके मेडिसिन में मेटाबॉलिक जो सिस्टम्स होते हैं उसको उसने ट्रीट करना है, जबकि फिजियोथेरेपी उसकी मूवमेंट से रिलेटेड बॉडी एंगल्स या एर्गोनॉमिकली अगर हम बात करें कि बॉडी की पोजीशनिंग क्या होगी, किस डिग्री तक हम उस जॉइंट पे मूवमेंट परफॉर्म कर सकते हैं या जो भी उसका इससे रिलेटेड फंक्शन होगा वो प्ले करती है। बेसिकली फिजियोथेरेपी एक रिहैबिलिटेटिव साइंस है और इसमें हम एक और पहलू है जिसको कतई हम मिस नहीं कर सकते, जो कि इसका प्रिवेंटिव पर्सपेक्टिव है। तो हम ये नहीं कह सकते कि फिजियोथेरेपी जस्ट रिहैबिलिटेशन तक लिमिटेड है। रिहैबिलिटेशन और उससे पहले प्रिवेंशन इसका बेसिक पर्पस है फिजियोथेरेपी। यहाँ पे एक ज़िमनी सा सवाल जो है वो जनरेट होता है कि क्या ये सर्जरी का अल्टरनेट हो सकती, अगर हो सकती है तो किन हालतों में? जी देखिए, मेडिकल फील्ड में हमें हर स्पेशलिटी या हर कंडीशन को इक्वली
जितनी उसकी रिक्वायरमेंट या वेटेज है उसके अकॉर्डिंग हमें उसे प्लेस करना चाहिए। इसमें किसी भी बायसनेस से हमें कतई नज़र इसको देखना चाहिए। जहाँ पे इंजरी के बेसिकली कुछ ग्रेड्स होते हैं, जैसा कि अगर हम बात करें लिगामेंट्स होते हैं हमारी बॉडी में जिन्होंने हमारी बोन्स को एक स्टेबलाइज पोजीशन में मेंटेन रखा होता है। तो जो लिगामेंट्स की इंजरीज होती हैं वो डिफरेंट ग्रेड्स की होती हैं। अगर तो माइनर इंजरी है, उसमें लिगामेंट रैप्चर हुआ है थोड़ा सा या पार्शियल रैप्चर हम कह सकते हैं उसको, तो उसमें भी जस्ट फिजियोथेरेपी करेंगे और वो रिकवरी कंप्लीट हो सकती है। इन दैट केस कि अगर लिगामेंट कंप्लीटली रैप्चर हो गया है या कोई भी स्ट्रक्चर ऐसा है जिसको हम सर्जिकल इंटरवेंशन करके ही ट्रीट कर सकते हैं, उस केस में सर्जरी ज़रूरी है। बेसिकली ये दोनों बायलेटरल पिलर्स हैं किसी भी मेडिकल कंडीशन के सर्जिकल प्लस रिहेबिलिटेटिव मैकेनिज्म ऑफ ट्रीटमेंट जो है हम फॉलो करते हैं इसमें। आपने बड़ी दुरुस्त बात की कि जहाँ कहीं, एक तो मेरी दरख्वास्त भी होगी क्योंकि हमारी जो ऑडियंस है, मैं चाहता हूँ कि भी जितनी भी मेडिकल टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो कम से कम हम अपनी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएं ताकि हमारी आम जो आवाम है उन तक हमारा पैगाम जो है वो बड़ी आसानी के साथ और सहल अंदाज में पहुँचे। आपने जो बात की सर्जरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यूं कहा जा सकता है कि ये पोस्ट सर्जरी एक बहुत बेहतरीन ज़रिया है जल्दी रिहेबिलिटेट होने का मेडिसिन के साथ साथ। जी बिल्कुल ऐसा ही है। इसमें जब भी सर्जरी परफॉर्म होती है तो ऑब्वियसली हमारी बॉडी के जो मसल्स हैं या हमारे उज़लात हम कह सकते हैं उनको, या अगर ऑर्थोपेडिक सर्जिकल मैन्यूवर हुआ है उसमें कोई भी बोन जो है हमने रिपेयर की है, तो उसके बाद उसकी बेसिक फंक्शन को रिट्रीव करने के लिए या उनको दोबारा नॉर्मल लेवल पे लाने के लिए हमें एक रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत होती है। तो फिजियोथेरेपी इसमें अपना मेन रोल प्ले करती है। लाइक अगर हमारी सर्जरी होती है तो उसके ऊपर फिर हम उसको स्टेबलाइज कर देते हैं ताकि जो सर्जिकल वुंड है या जो ज़ख़म है वो प्रॉपरली हील हो सके और मूवमेंट की वजह से वो बोन्स जिनको अलाइन किया गया है अपनी जगह पे वापस लाया गया है फ्रैक्चर के केस में, तो उनको स्टेबलाइज कर दिया जाता है। अगर उनको ज़्यादा देर तक हम इमोबलाइज करके रखते हैं कि उनको अपनी जगह पे स्टेबलाइज करके रखते हैं तो वहाँ पे हमारे मसल्स सिकुड़ सकते हैं या उनमें कॉन्ट्रैक्चर्स डेवलप हो सकते हैं। तो फिजियोथेरेपी उस चीज़ से हमें बचाती है और उसको रिहेबिलिटेट करती है ताकि उसकी जो नॉर्मल रेंज ऑफ मोशन है, जो मूवमेंट सर्जरी से पहले परफॉर्म की जा रही थी उस जॉइंट पर, उस बोन पे या उस मसल पे, उनको वापस हासिल किया जा सके। अच्छा, अमूमी तौर पर किसी भी सर्जरी के कितने अरसा के बाद हम समझते हैं कि हम फिजियोथेरेपी की तरफ जा सकते हैं, या ये पर्सन टू पर्सन, पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है? जी, अगर जनरली हम देखें तो ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट है और एक लेटेस्ट रिसर्च की बेस पे कुछ चीज़ें हैं। ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट ये था कि हम सर्जरी के बाद काफ़ी टाइम के लिए पेशेंट को स्टेबलाइज रखते और उसके बाद फिर उसकी मूवमेंट होती। उन केसेस में कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ जाती थी, लाइक किसी भी जॉइंट का परमानेंटली उसमें अपनी मूवमेंट लॉस कर देना या मसल एट्रोफी हो जाती है, यानी कि मसल वीकनेस की तरफ चले जाते हैं। जो लेटेस्ट रिसर्चेज हैं उस चीज़ को एलेबोरेट करती है कि पोस्ट सर्जिकल यानी कि सर्जरी के फ़ौरन बाद रिहेबिलिटेशन का एक टाइम पीरियड जो है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए। उसमें कुछ चीज़ें हमें देखना होती हैं, सर्जन की क्लियरेंस होनी चाहिए उसमें, या ज़ख़म की नौइयत को हमने देखना होता है। उन सारे पैरामीटर्स को कवर अप करके ताकि पेशेंट को मज़ीद ख़तरे से बचाया जा सके, किसी भी सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन में जाने से बचाया जा सके और साथ ही उसकी रिहेबिलिटेशन स्टार्ट की जा सके। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने अभी तक जो बात की और उससे जो मैंने अखज़ किया कि ये सब हम बात वो कर रहे हैं कि जहाँ कहीं वूंड्स अवेलेबल हैं या वूंड्स की वजह से हम उस सर्जरी की तरफ जा रहे हैं और फिर उसके बाद एक फिजियोथेरेपी की रिहेबिलिटेशन की तरफ आते हैं। यहाँ मैं उन पेन्स की बात भी करता हूँ कि जो बगैर किसी सर्जरी, बगैर किसी चोट, बगैर किसी एक्सीडेंट, बगैर किसी हादसे की वजह से जो है वो पोस्चर की वजह से बिल्ड हो गई, आपके बैठने का अंदाज गलत था उसकी वजह से बिल्ड हो गई, या ज़्यादा देर बैठने की वजह से बिल्ड हो गई, या फिर आप बतौर स्पोर्ट्समैन वो बिल्ड हो गई। तो ये सर्जरी से हट के वहाँ आप क्या समझते हैं कि बिफोर सर्जरी प्री मैनेजमेंट, जैसे आपने पहले लफ्ज़ प्रिवेंशन बोला, तो प्रिवेंटिव मेजर लिए जा सकते हैं। आप पहले से ही आप उसका सदेबाप कर लें कि चीज़ आए कि हम सर्जरी की तरफ जाएं। कौन सी ऐसी दर्द हैं, कौन से ऐसे इश्यूज़ हैं कि जिनको हम समझते हैं कि सर्जरी की बजाय
اگر ہم فزیوتھراپی کی طرف چلے جائیں تو ہم آپریشن سے بچ سکتے ہیں. جی، اس میں ہم اس کو اس طرح سے ایلیبوریٹ کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس پریونشن کے بیسیکلی 3 لیولز ہوتے ہیں. پرائمری پریونشن ہے ہمارے پاس، سیکنڈری پریونشن ہے اور دین ٹرشری پریونشن ہے. پرائمری پریونشن جو ایک بنیادی ایک لیول ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کسی بھی پوسچرل ڈسفنکشن، لائک ہمیں آفیشیل سیٹنگز میں کارپوریٹ سیکٹر کی بات کریں، اگر ہم آفیشیل سیٹنگز ہوتی ہیں، ہماری کوئی میٹنگز ہوتی ہیں، تو ان میں ہمارے بیٹھنے کا جو انداز ہوتا ہے، جو ہمارا فرنیچر ہوتا ہے، جو اس کی ایرگونامکس ہوتی ہے، جو باڈی کی پوزیشنز ہوتی ہیں، ان کی وجہ سے جتنے بھی مسائل آ رہے ہوں، یا کسی اسپورٹس مین کو اگر ہم دیکھیں کہ اس کی اسپورٹ انجریز سے ہم نے اس کو پریونٹ کرنا ہے، اس کے لیے ایک ہم نے روڈ میپ ہم نے ڈیزائن کرنا ہے کہ آپ نے اپنی موومنٹ یا اپنی جو گیم ہے اس کو اس لیول میں رہتے ہوئے پرفارم کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں آتی ہیں بیسیکلی پرائمری پریونشن میں. سیکنڈری پریونشن کی اگر ہم بات کریں تو اس میں پہلے سے موجود کسی بھی ڈیزیز کے نتیجے کے طور پر جو کمپلیکیشنز پیدا ہو سکتی ہیں باڈی کی موومنٹس میں، اس کے فنکشنز میں، لائک ڈائبٹیز کی وجہ سے ہماری ایکٹیویٹیز کچھ لیمیٹڈ ہوتی ہیں، تو ان کیسز میں جب ہم پریونٹ کرتے ہیں تو وہ ہمارے پاس سیکنڈری پریونشن میں آتی ہے. اس کے بعد ہم چلتے ہیں ٹرشری پریونشن کی طرف کہ اس میں ڈس ایبلٹیز جو کریٹ ہو رہی ہوتی ہیں ہم نے ان سے بچانا ہوتا ہے. لائک اسٹروک کا پیشنٹ ہے تو ہم نے اس کی ڈس ایبلٹی کی طرف جانے سے اس کو پریونٹ کرنا ہے، ہم نے اس کی باڈی کی جو فنکشننگ ہے، جو اس کی موومنٹ ہے، اس کو ریگین کرنا ہے. تو اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں کہ اس کے علاوہ کون کون سی کنڈیشنز میں ہم کر سکتے ہیں، لائک ہمارے پاس سی پی چائلڈ ہوتے ہیں، نیورولوجیکل کنڈیشنز میں آ جاتا ہے، پولیو سے افیکٹڈ بچے ہو سکتے ہیں اس میں، یا ہم پوسٹ سرجیکل تھیراپی کرتے ہیں تاکہ ان مسلز کو ہم اس کنڈیشن میں سرجری کی طرف لے کے جائیں کہ وہ سرجری کے بعد کی کمپلیکیشنز کو بیئر کر سکے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک شخص 30-32 سال جاب کرتا رہا اور اس کا جو سٹنگ پوسچر ایک ہی سٹائل کا رہا اور اس نے کسی قسم کا کوئی بہت زیادہ سپورٹیو ایکٹیویٹیز بھی نہیں لیں، وہ اس کا کوئی جم جو ہے وہ بھی اس کی ہسٹری میں نہیں ہے، جی، تو کیا اس شخص کو اب جب اس کا پوسچر خراب ہو چکا ہے اور وہ اسپائنل کارڈ یا سروائیکل کی پین میں جو ہے وہ یا شٹیکا پین کی طرف وہ گیا ہوا ہے، جی، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا پرانا مرض بھی فزیوتھراپی کے ذریعے سے ریہیبلیٹیٹ ہو سکتا ہے؟ جی بالکل. اس میں جو پوسچرل مینجمنٹ ہے یہ کسی بھی ایج کے لیول پہ، کسی بھی ڈیزیز کے کسی بھی لیول پہ ہم اس کو پرفارم کر سکتے ہیں. بیسیکلی پریونشن ہے، اگر ہم پریونٹ نہیں کر سکتے پھر ہم ٹریٹ کرتے ہیں، تو یہ بیسیکلی ٹریٹمنٹ میں آ جائے گا کہ ایک پرولونگ پوزیشن ان کی ایسی رہی جس میں ایک پوسچرل ڈیفیکٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا، یا اس کی وجہ سے پین ہو رہا ہے، یا کوئی بھی کمپلیکیشن آ گئی ہے، تو پھر ہم اس کی کریکشن کی طرف جاتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی تک آج کے دور تک اگر میں یہ سمجھوں تو فزیوتھراپی کو ایک پوسٹ مینجمنٹ کے طور پہ ہی لیا گیا. جی، یہ آج کے دن تک ایک باقاعدہ ایک جیسے میڈیکل سائنس کی بہت ساری ٹرمنالوجیز ہیں، بہت ساری برانچز ہیں، جی، کارڈیک ہے، نیورو ہے، جی، ریسپریٹری ہے، پھر اس کے بعد آپ کی ویسکولر ملٹیپل قسم. جی، آپ یہ بات دیکھیں کہ ان کی بڑی بڑی برانچز بھی بنی اور وہاں علاج مہنگا بھی ہے، مشکل بھی ہے، تکلیف دہ بھی ہے. کیوں فزیوتھراپی اپنی جگہ نہیں بنا سکی آج کے دن تک جو ہے میڈیکل سائنس کے ان برانچز کے بیچ میں، جبکہ یہ پریونٹیو ہے اور بڑے آرام سے، بڑے سہل پسندی کے ساتھ اور کم خرچے میں اس میں بہتری لائی جا سکتی. جی، یہ بہت ہی ٹیکنیکل کوسچن ہم کہہ سکتے ہیں، یا یوں کہیں کہ خطرناک سوال ہے، کیونکہ اس میں جب ہم اس پہ بات کریں گے تو آبویسلی وہ سارے فیکٹر سامنے آئیں گے جن کی وجہ سے فزیوتھراپی کا جو لیول ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ آل اوور دی ورلڈ جس لیول پہ یہ چل رہی ہے، تو پاکستان میں ہم کیوں پیچھے ہیں. بلکہ میں پڑھ رہا تھا کہ آسٹریلیا میں سب سے بہترین فزیوتھراپسٹ جو ہے وہ آسٹریلیا کے ہیں. جی، تو اس میں ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز ہیں، ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں جو اس میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں. اگر ہم ایڈمنسٹریٹو لیول پہ دیکھیں تو جیسا کہ ایم بی بی ایس ہے، ہمارے پاس بی ڈی ایس ہے، ڈینٹل سرجری ہے، تو ان کی ایک پراپر میڈیکل کاؤنسل ہے پی ایم ڈی سی کے نام سے، ایک قومی ادارہ ہے جو اس کو ریگولیٹ کرتا ہے. ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں جس میں چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے، ان کے اکیڈیمکس کو سپروائز کیا جا رہا ہوتا ہے، ان کے کلینکل ایکسپیرینس کو وہ مینڈیٹری کرتے ہیں، اور لیٹر آن اس میں اور بہت ساری چیزیں ہیں.
لیٹسٹ ریسرچز آ رہی ہیں ساری. تو اب تک یہ تھا کہ پاکستان میں فزیوتھراپی کی کوئی پراپر کونسل، انڈیپینڈنٹ کونسل جیسے ہم کہہ سکتے ہیں، وہ نہیں تھی. ریسنٹلی ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس میں الائیڈ ہیلتھ پروفیشنل کونسل میں فزیوتھراپی کو ایڈ آن کر دیا گیا. اگر ہم ایمانداری سے بات کریں تو فزیوتھراپی کی بھی لائک ادر میڈیکل سائنس ایک انڈیپینڈنٹ اٹانومس باڈی ہونی چاہیے جو اس کو ریگولیٹ کر سکے، کیونکہ جب بھی ایک اسپیسیفک یا اٹانومس باڈی ہوتی ہے کسی بھی میڈیکل ڈومین کی تو وہ اس کو زیادہ افیکٹولی ریگولیٹ کر سکتی ہے. اور یہ اب تو باقاعدہ ایک ڈگری ہے، 5 سال کا عرصہ وہ ایک فزیوتھراپسٹ جو ہے وہ پورا کرتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ ایک ڈاکٹر کہلوانے کی باقاعدہ طور پہ ایک سرٹیفائڈ ڈگری حاصل کرتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی وہی بات کہ ہمارے ہاں عوام کے سطح پر بھی اس کا تاثر بہتر نہیں ہو سکا، یا آئی ڈونٹ نو کیوں، کیا اس کے وجوہات کیا ہے. آپ چونکہ ان فیلڈ ہیں تو اس لیے ہم یہ بھی چاہیں گے کہ آپ تھوڑا سا، یہ تو آپ نے ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے پبلکلی کیسے جو ہے وہ ایک ایٹیٹیوڈ بلڈ کیا جا سکتا ہے کہ لوگوں کا نقطہ نظر بہتر ہو سکے، لوگوں کو فزیوتھراپی جو ہے وہ بھی ایک باقاعدہ سرٹیفائڈ افیکٹو پریونٹیو پوسٹ ٹریٹمنٹ کے طور پہ لوگ اس کو قبول بھی کریں اور اس کو اڈاپٹ بھی کریں. جی، ابھی ہم نے ایک فیکٹر کو ڈسکس کیا کہ ایڈمنسٹریٹو لیول پر کیا چیزیں ہیں جو اس کی وجہ بن رہی ہیں. اب ہم اس کے دوسرے فیکٹرز کی طرف آتے ہیں. اس میں ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کا رول ہے. ٹھیک ہے، ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں بھی اس کو ڈفرینٹ، کیونکہ ایک سینٹرل ریگولیٹری باڈی نہیں ہے اس کو سپروائز کرنے کے لیے، تو اس میں پھر ڈفرینٹ لیولز پہ لوگ اپنی کنوینئنس دیکھتے ہیں، جو کہ ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس کی اپنی پالیسیز ہوتی ہیں. لائک کہ اگر ہماری کلینکل ٹریننگ جو ہے اس کو مینڈیٹری کیا گیا فار دا 6 months، بٹ اس میں کچھ انسٹیٹیوٹس ہیں جن کے اپنے ہاسپٹل سیٹ اپس نہیں ہیں ساتھ، جبکہ HEC کی طرف سے بھی یہ ریگولیشن ہے کہ جو ادارے DPT کی ایجوکیشن یا ڈگری پرووائڈ کر رہے ہیں ان میں کلینکل اٹیچمنٹ ہونا ضروری ہے. تو لوگ اس میں ڈفرینٹ ہاسپٹلس کے ساتھ انہوں نے MOUs کیے ہوتے ہیں، وہ ٹریننگ کے لیے بھیجتے ہیں، بٹ اس لیول پہ نہیں ہو پا رہی جس طرح سے کسی بھی MBBS کے گریجویٹ کی ہوتی ہے یا پھر ڈینٹل سرجنس کی ہوتی ہے. دوسرا اس میں یہ فیکٹر ہے کہ آل اوور دی ورلڈ اور پاکستان میں بھی، کیونکہ جو ٹریڈیشنل ٹریٹمنٹ ہے، ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ ہے، وہ بہت عرصے سے چلا آ رہا ہے. فزیوتھراپی بعد میں ایوالو ہونے والی سائنس ہے. ایک تو یہ بعد میں انٹروڈیوس کی گئی، تو وہ ایک اس کا ٹائم فریم کا ہے. دوسرا اس میں یہ آتا ہے کہ جو تھراپسٹ ہیں، جتنے پروفیشنلز اس میں کام کر رہے ہیں، نو ڈاؤٹ بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں لوگ، بٹ ابھی اسٹل اس میں ایک گنجائش ہے کہ اگر ہم عوام کے لیول پر دیکھیں تو عوام کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ڈفرینٹ پلیٹ فارم سے ہمیں اویئرنیس سیمینارز کرنے چاہیے. کسی بھی جو کلینکل فزیوتھراپسٹ ہے، اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ایک اسپیسیفک ایریا میں ایک فزیوتھراپسٹ موجود ہے، جبکہ وہاں کے لوگوں میں بھی کمپلیٹ اویئرنیس نہیں ہوتی کہ آیا کہ یہاں پہ کوئی فزیوتھراپسٹ موجود ہے یا کوئی اس طرح کا کوئی ٹریٹمنٹ پروٹوکول فالو کیے جا رہے ہیں. تو اس میں ہر فیکٹر کو اگر ہم دیکھیں تو ہر شخص کو جو اس میں انوالو ہو رہا ہے اس کو اپنا رول اچھے سے پلے کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے گا کہ ایک میرے سوال کے 2 حصے ہیں. پہلا حصہ سوال کا یہ ہے کہ جس طرح سے باقی میڈیکل سائنس میں ملٹیپل قسم کی برانچز ہیں، اب ایون ڈینٹل کی آپ نے بات کی تو ڈینٹل میں اب ڈینٹل آرتھو موجود ہے، پھر بریزنگ کا ہے، پھر اس کے بعد اسکیلنگ کی برانچز اور فلنگ اور وہ ملٹیپل برانچز ہیں. اسی طریقے سے جو دیگر ہماری اناٹمی سے ریلیٹڈ چیزوں کو اگر ہم لیں تو اس میں بھی ڈیفینیٹلی ایک نیورولوجسٹ ہے، ایک سائیکالوجسٹ ہے، پھر اس کے بعد سائیکائٹرسٹ ہے، پھر اس کے بعد پلمنالوجسٹ ہے، پیڈیاٹرسٹ ہے، ایون کہ اب ان سب لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے پیتھالوجسٹ موجود ہے، یورالوجسٹ موجود ہے. تو کیا جیسے میڈیکل کی وہاں برانچز ہیں تو فزیو کے حوالے سے جو ہے، فزیوتھراپی کے حوالے سے جو ہے، اس کی کیا کیا برانچز ہیں اور وہ کن کن چیزوں کو ڈیل کرتی ہیں؟ جی، بہت زبردست کوسچن ہے کہ یہ اس کی تمام ڈومینز کو ہم ایکسپلین کر سکتے ہیں اس میں کہ فزیوتھراپسٹ جب ایک گریجویشن اپنی کمپلیٹ کرتا ہے اور ساتھ کلینکل ٹریننگ کمپلیٹ کر لیتا ہے تو وہ ایک جنرلائزڈ فزیوتھراپسٹ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، جیسا کہ جنرل فزیشین ہوتا ہے. اس کے بعد لائک وائز اس میں بھی ڈفرینٹ اسپیشلٹیز ہیں. اب ہمارے پاس پیڈس کی ایک اسپیشلٹی ہے فزیوتھراپی میں، فار 2 years ایک MS پروگرام ہوتا ہے ہمارا بچوں کے حوالے سے، بچوں کے صحت کے لیے. اس میں بچوں سے ریلیٹڈ جتنی بھی
कंडीशंस होती हैं, लाइक CP है, पोलियो है, लाइक अदर डिजनरेटिव या फिर हम न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस हो सकती हैं। इवन के वो जो टेढ़ापन है वो भी जी, बेहतर उसका वो किया जा सकता स्कोलियोसिस आ जाता है उसमें हमारे स्पाइन में। तो वो सारी चीज़ें पीड्स की एक स्पेशल ब्रांच है, हम कह सकते हैं। देन हमारे पास ओल्ड एज पॉपुलेशन आती है, उसके लिए जीरियाट्रिक्स फिजियोथेरेपी है। स्पोर्ट्स पर्सनस के लिए, एथलीट्स के लिए, जिम ट्रेनर्स के लिए, जिम करने वालों के लिए स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपी एक बेहतरीन इसकी स्पेशलिटी है। वुमेन हेल्थ की बात करें तो उसमें भी स्पेशलाइजेशन है इसकी। उसके बाद अगर हम बात करें आर्थोपेडिक एंड मैनुअल फिजियोथेरेपी है, मस्कुलोस्केलेटल फिजियोथेरेपी है, न्यूरोलॉजिकल फिजियोथेरेपिस्ट है। तो जितनी इसकी ब्रांचेस MBBS के बाद हम स्पेशलाइजेशंस की बात करें तो हैं, लाइक वाइज फिजियोथेरेपी में भी स्पेशलाइजेशंस हैं। पाकिस्तान में क्योंकि अभी ये डेवलपिंग एक साइंस है तो इसमें ज़्यादातर लोग जस्ट फिजियोथेरेपी के बाद अपनी प्रैक्टिस ऐड ऑन कर रहे होते हैं। तो अगर स्पेशलाइजेशन की तरफ जाते हैं तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। अच्छा डॉक्टर साहब, इससे बिल्कुल टोटल हटके मैं एक तरफ आना चाहूँगा। कॉर्पोरल पनिशमेंट जो है जी, एक बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ जो सब कॉन्टिनेंट के कंट्रीज़ हैं, इसमें जो स्कूल सिस्टम है उसमें जो मास्टर का एक करैक्टर है या एक बड़े हमारे जो एक वो अथॉरिटेटिव किस्म के फादर का जो है, और सबसे ज़्यादा गर्दन मुतासर होती है बच्चों की, जी, और बड़े बड़े शेर भी इस पे बने हुए। जी, तो मैं कहता हूँ कि भी आप इस बात को थोड़ा सा वाज़ेह कीजिएगा कि स्पाइनल जो है और सर्वाइकल जो है उसमें कॉर्पोरल पनिशमेंट जो है जी, वो उसके डिसऑर्डर में कितना कंट्रीब्यूट करती है, और उसके लिए जो स्टेट की सतह पे, स्कूलिंग की सतह पे या पेरेंट्स को हम क्या मशवरा दे सकते हैं इस नुक्ता नज़र से कि हम बच्चों को जो है वो बड़ी अर्ली स्टेज से कम से कम इस बात का हम खबरदार रहें जी। कि ये कंसिक्वेंसेस भी हो सकते हैं कॉर्पोरल पनिशमेंट यानी जिस्मानी सजा से। जी, इसमें बहुत एक क्रिटिकल रोल होता है, क्योंकि जब भी एक बच्चा अपनी स्कूलिंग में होता है तो उस लेवल पे उसकी डेवलपमेंट स्टेजेस चल रही होती हैं। तो उसमें अगर उस लेवल पे कोई भी पोस्चरल डिफेक्ट आता है, इसमें एक और चीज़ भी मैं ऐड करूंगा साथ साथ कि जो बच्चों के बड़े हैवी बैग्स होते हैं, लाइक एग्जैक्टली इतने हैवी बैग होते हैं कि बच्चे के वजन से ज़्यादा स्कूल बैग सिंड्रोम, इस पे मेरा एक आर्टिकल भी था। जी, और ये बहुत बड़ा अलमिया है कि जो बैकएक का जी। इशू है वो स्कूल बैग सिंड्रोम की वजह से। जी, बिल्कुल। हम देखते हैं कि छोटा सा बच्चा है, उसके वजन से ज़्यादा उसके बैग का वेटेज है, तो वो बच्चा कैसे उसको हैंडल कर पाएगा। और फिर उसका पनिशमेंट का जो आपने सवाल किया, तो ऑब्वियसली वो उसको बहुत इफ़ेक्ट कर रहा होता है। साथ साथ उसको साइकोलॉजिकली तो करता ही है, उसके पोस्चरल या उसकी बॉडी के फंक्शंस या डेवलपमेंट के लिहाज से भी उसको वो बहुत मुतासिर कर रहा होता है। तो इसके हवाले से लास्ट टाइम हमने इस पे कुछ काम करने की कोशिश की, लाइक जैसा कि एक स्कूल न्यूट्रिशन प्रोग्राम है, मेरे कुछ कोलीग्स थे न्यूट्रिशनिस्ट, तो उन्होंने उस पर काम किया। मेरा इसमें प्रोजेक्ट ये था कि स्कूल फिजियोथेरेपी प्रोग्राम होना चाहिए। इस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग ये है कि गवर्नमेंट की लेवल पर ये काम होना चाहिए कि हर स्कूल में एटलीस्ट एक फिजियोथेरेपिस्ट तो मैंडेटरी होना चाहिए और एक न्यूट्रिशनिस्ट, ताकि वो बच्चों की जितने भी पोस्चरल इश्यूज आ रहे हैं, चाहे उनके स्कूल बैग से रिलेटेड हैं, चाहे उनके सिटिंग के फर्नीचर की एर्गोनॉमिक्स के हवाले से हैं, चाहे उनके स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ के मैकेनिज़्म डिज़ाइन करने के हवाले से हैं, और चाहे उनमें कोई भी डिजनरेटिव डिजीज़ या चेंजेस मौजूद हैं, तो उनको वो अर्ली लेवल्स पर ट्रीट किया जा सके, उसको रूल आउट किया जा सके। डॉक्टर साहब, हम अगर एक मदर को, एक फादर को, एक टीचर को, इन तीन लोगों को आज एक मैसेज कन्वे करना चाहेंगे कि वो बच्चों के कम से कम जो है कॉर्पोरल पनिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जी, वो कौन से ऐसे उनके जो बॉडी पार्ट्स हैं जी, कि जिनको किसी भी हालत में जो है वो पुनिश करना, उनको ज़रर पहुंचाना, उनकी आने वाली ज़िंदगी जो है उस पे उनके लिए वो बहुत नुकसानदेह हो सकता है। मैं चाहूँगा कि एक प्रीसाइज सा आप ज़रूर हमारी ऑडियंस को बताएं कि वो कौन से बॉडी पार्ट बहुत सेंसिटिव हैं कि जिन पर हैमर करना जो है वो बच्चे की ज़िंदगी ख़राब कर सकता है। बिल्कुल, इसमें अगर हम बात करें ओवरऑल, अगर हम देखें तो फिजिकली पनिशमेंट का कंसेप्ट जो है वो कोई इतना अच्छा नहीं। बेशक वो बच्चे की मेंटल हेल्थ पे साइकोलॉजिकली, फिजिकली, मेडिकली या एर्गोनॉमिकली बहुत बुरे असरात छोड़ रहा होता है। तो अगर हम पिन पॉइंट एरियाज़ की बात करें तो बच्चे की नेक पे, लाइक सर्वाइकल रीजन पे हमें कभी भी पनिश नहीं करना चाहिए, कोई भी उस पर चोट नहीं पहुंचानी चाहिए। और ज़्यादातर होता यही है कि एक
यूं कह लें कि अरसे से चला आ रहा है कि जब भी हम बच्चों को पनिश करते हैं नॉर्मली जो है उनको गर्दन पे ही लगाई जाती है उनको, या उनके फेस पे उनको स्लैप किया जाता है। तो दोनों चीज़ें बहुत सेंसिटिव हैं। अगर हम फेस पे स्लैप करते हैं, एक छोटा सा बच्चा आजकल जैसे 5 से 7 साल का बच्चा स्कूल गोइंग हो जाता है, 7 साल का 8 साल का बच्चा है, तो जब उसको स्लैप करते हैं और इतनी फोर्सफुली करते हैं तो ऑब्वियसली उसका ब्रेन और उसके स्पाइनल कॉर्ड उससे डैमेज हो सकते हैं। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि एक जो फिजियोथेरेपी सेशन है उसका जो दौरानिया और उसके मराहल, जी, क्या जो अमूमी अमराज हैं कुछ ऐसे हैं जो कि जैसे आपने कहा पोस्ट सर्जरी है, डेफिनेटली उनका दौरानिया ज़्यादा होगा। मैं सर्जरी से हट के जो आम हमारे लोगों के मसाइल हैं उनके हवाले से इसके मराहल की भी बात करना चाहूँगा और ये भी जानना चाहूँगा कि उसका दौरानिया जो है वो कितना। जी, इसमें सर बेसिकली जो स्टेप्स है ना, सबसे पहले हमारे पास जब भी पेशेंट आएगा तो हम उसकी असेसमेंट करेंगे। कुछ पेशेंट्स जो है वो डायग्नोसिस के साथ आ रहे होते हैं, लाइक उनको सर्जन्स का रेफरल होता है या मेडिकल प्रैक्टिशनर उनको रेफर करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में एज अ फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट इसको अभी तक कंसीडर नहीं किया जाता। बेशक ऐसा ही है, अवामी लेवल पर अगर बिल्कुल ऐसा ही। जब भी डायग्नोज पेशेंट आएगा तो उसके बाद भी जो फिजियोथेरेपिस्ट है वो अपनी असेसमेंट्स करेगा कि उसके किन एरियाज में क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं। फिर उसके बाद हमारे पास पेशेंट सेंटर्ड अप्रोच होती है। हर पेशेंट के अपने गोल्स होते हैं, लाइक कुछ लोग जैसे कि स्पोर्ट्समैन है, उनका गोल है कि हमने अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ को रिगेन करना है, तो पेन हम बियर कर सकते हैं, तो समहाउ हमने एक्टिविटी की तरफ आना है। तो जब थेरापिस्ट उसको प्लान करता है वो पेशेंट सेंटर्ड अप्रोच को मद्देनज़र रखते हुए प्लान करता है। तो उसमें जो आम दौरानिया होता है, जो सेशन का दौरानिया एक इंडिविजुअल डे में जब उसका ट्रीटमेंट सेशन चल रहा होता है तो 45 मिनट्स या 1 आवर का सेशन होता है, डिपेंडिंग अपॉन कितने दिनों के बाद ये तकरीबन यूजुअली इसका ना हम कोई स्पेसिफिक टाइम फ्रेम नहीं दे सकते। एग्जैक्टली ना उसके पर डे सेशन का टाइम दे सकते हैं कि इतने मिनट्स अगर हम पर डे सेशन करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा, या इतने दिन हफ्ते में होगा तो ठीक हो जाएगा। देखा जाता है कि पेशेंट की कंडीशन क्या है, जो उसके रिक्वायर्ड प्रोटोकॉल्स हैं उसको कम्प्लीटली फॉलो किया जाएगा, चाहे उसमें 1 घंटा लगे और चाहे उसमें 10 दिन लगे या 11 दिन लगे, जो भी टाइम होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें क्लिनिकल जॉइंट वेंचर जो है वो किन किन डिजीज़ में हो सकता है? मैं इसको अगर प्रीसाइज करूं, आसान बना दूं तो कुछ इस तरह से कि कौन सी ऐसी अमराज हैं कि जिसमें अद्वियात का इस्तेमाल जो है वो साथ में लाजमी है, और कौन से ऐसे अमराज हैं कि जिसमें हम बग़ैर मेडिसिन के एक इंडिविजुअली इंडिपेंडेंट ट्रीटमेंट के तौर पे फिजियोथेरेपी को अडॉप्ट कर सकते हैं? सर इसमें अगर हम इसको समराइज करना चाहें तो नहीं हो सकता, क्योंकि बहुत एक ब्रॉड इसमें कंडीशंस हैं, क्योंकि ह्यूमन बॉडी है, कॉम्प्लिकेशंस है, मल्टीपल चीज़ें हो रही होती है। तो अगर हम इसको एक समरी के तौर पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करें तो ये होगा कि जो बेसिक मस्कुलोस्केलेटल इश्यूज आ रहे होते हैं, लाइक पेन है या पोस्चरल कोई डिफेक्ट आ रहा है उसमें, या उसकी लोकलाइज्ड पेन जिसे हम कहते हैं, या सिम्टोमेटिक पेन आ रही है, तो उसमें अगर हम फिजियोथेरेपी इंटरवेंशन करते हैं तो उसको हम ट्रीट कर लेते हैं। कुछ मेजर कंडीशंस होती हैं जैसा कि हमारे पास स्ट्रोक है, पोस्ट सर्जिकल है, सीपी है, पोलियो है, लाइक अदर कुछ कंडीशन न्यूरोलॉजिकल है, लाइक हमारे पास स्पाइन की कुछ इश्यूज होते हैं, स्टीनोसिस होती है जिसमें हमारे वर्टिब्रल कॉलम की जो पैसेज वे होती है जिससे स्पाइनल कॉर्ड गुजर रही होती है उसका स्पेस कम हो जाता है। तो उन सारी बड़ी कंडीशंस में या मेजर एबनॉर्मेलिटीज़ में 7 एलोपैथिक मेडिसिन्स और साथ ही हमारी फिजियोथेरेपी इंटरवेंशंस चल रही होती है। बेसिकली अगर हम इसको समराइज करें तो ये एक जॉइंट वेंचर है। इसमें हम फिजिशियन को ऑन बोर्ड लेंगे, हम सर्जन को ऑन बोर्ड लेंगे, और अगर कोई एथलीट है तो उसके न्यूट्रिशनिस्ट को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। बल्कि इसमें जो साइकोलॉजिस्ट हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, उनको भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। बहुत सारी कंडीशंस में उनकी एक्टिव पार्टिसिपेशन जो है वो इसमें मैंडेटरी है। वेरी गुड जी। अच्छा ये बताइएगा, जैसे हम समझते हैं मेडिकल साइड पे क्वेक्स होते हैं और हम प्रिवेंट करते हैं, लोगों को ये डायरेक्ट करते हैं, उनको हदायत करते हैं कि भाई सेल्फ मेडिकेशन से बचना चाहिए जी। तो क्या सेल्फ फिजिकल जो फिजियोथेरेपी है उससे भी बचना चाहिए, या उसके लिए भी कोई सेट प्रिंसिपल्स हैं कि नहीं जी अगर आप ये तरीके इख्तियार करें तो आप सेल्फ फिजियोथेरेपी कर सकते हैं? जी बिल्कुल, बहुत ही क्रिटिकल क्वेश्चन है क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। और हमारी अवामुन नास का अगर हम देखते हैं तो लोग अपनी आसानी चाहते हैं, तो फर्स्ट लाइन लोग यही करते हैं आम तौर पर।
ہر جگہ پہ یہ رول اپلائی نہیں ہوتا کہ لوگ خود سے اس کو کوشش کرتے ہیں کہ میں ٹھیک کر لوں یا کچھ بھی فالو کروں. تو اس میں بالکل بھی ریکمینڈڈ نہیں ہے, کیونکہ ایک فزیو تھراپسٹ کو پتہ ہوگا کہ کون سی موومنٹ کس اینگل پہ کس کنڈیشن کے اکارڈنگ کیا کیا انٹروینشن ہم نے کرنی ہے. گو کہ پیشنٹ کو وہ چیزیں کرنی آتی ہیں, کیونکہ ایک بیسک ایکسرسائز ہے جو ایتھلیٹ اپنے وارم اپ میں بھی کر رہے ہوتے ہیں, لائک یوگا پریکٹس میں لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو فزیو تھراپسٹ اس کو اس کی کنڈیشن کے اکارڈنگ ایڈ آن پروٹوکولز میں ایڈ کرے گا. تو سیلف میڈیکیشن بالکل پرسکرائب وہ نہیں کی جا سکتی, ریکمینڈ نہیں کی جا سکتی. اسی طرح سے سیلف فزیو تھراپی یا کوئی بھی ٹریٹمنٹ کا طریقہ کار جو ہے وہ ریکمینڈڈ نہیں. یعنی آپ وہ یوٹیوب یا ٹک ٹاک کے اوپر جو ہے وہ جو ایک شارٹ سا 1.5 منٹ کا ایک سیشن ہے اور اس کے اندر وہ شخص اپنی جو باڈی کی فزیبلٹی کے مطابق ایکسرسائز کر رہا ہے, تو یو شوڈ ناٹ ڈو ایٹ ہوم اوبویسلی, کیونکہ اس سے کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں. ہمیں نہیں پتہ, کیونکہ اس میں جو ہم ٹریٹمنٹ پروٹوکول ڈیزائن کرتے ہیں وہ ہر پیشنٹ کی کنڈیشنز کے اکارڈنگ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. ایک ایکسرسائز ایک پیشنٹ کو یا ایک اسپورٹس ایتھلیٹ کو افیکٹو ہے اس کے لیے, اور مین وائل دوسرے کے لیے وہ افیکٹو نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس کی باڈی ٹائپ یا اس کا جو, جیسے ہم نے بات کی پہلے کہ پیشنٹ سینٹرڈ اپروچ ہوتی ہے جس کو ہم مینلی فالو کرتے ہیں, تو ہر بندے کا گول یا اس کی جو کنڈیشن ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک بڑا اہم موضوع اور بڑا اہم سوال وہ میں کرنا چاہوں گا کہ آج جتنا ٹینڈر میں سمجھتا ہوں کہ جو فنگر ٹینڈرز ہیں یہ, اور پھر جو ہمارے نیک ہے, سروائیکل ہے, جتنا یہ آج کل موبائل میں لیپ ٹاپ کے یوز پہ استعمال ہو رہا ہے, آپ کا جو گردن کا پوسچر ہے وہ جب ہم سنا کرتے تھے کہ گردن آپ کا کان جو ہے نا وہ آپ کے شولڈر کے بالکل برابر ہونا چاہیے, تب آپ کا جو ہے وہ پوسچر درست ہے. ادروائز جتنا گردن آگے جاتی جائے گی ملٹیپلائی ہوتا جائے گا جو آپ کی کمر پہ ویٹ آ رہا ہے. بالکل اسی طریقے سے ہم نے دونوں ہاتھوں میں سیل فون کو یوز کر رہے ہیں اور یہ تھمز جو ہیں یہ ہمارے کنٹینیوسلی یہ ٹینڈر یوز ہو رہا ہے, اور پھر اس کے بعد گردن بھی ہماری بعض اوقات وہ جھکی ہوئی تھی. میں آپ سے یہاں پہ ایک چاہوں گا کہ آپ یہ بتائیے کہ اس کے کنسیکوینسز کیا ہیں, اس کے نقصانات کیا ہیں, اور ٹینڈرز اور صرف 2 فنگرز کے ٹینڈر کا مسلسل استعمال ہونا یہ کہیں ٹینڈنائٹس کی طرف تو نہیں بندے کو لے کے جا سکتا, ان والے مسلس کے سٹریچ اور ان میں جو پین آ رہی اور پھر اس کے بعد نیک کے جو مسلس ہیں ان میں پین آ رہی. یہاں آپ پریونٹیو میئرز کے طور پہ جو ہے وہ حفاظتی تدابیر کے طور پہ آپ نوجوانوں کو, یا ایون اب تو یہ تخصیص ہی نہیں رہی, 50-55 سال کی خاتون یا مرد بھی اسی طرح سے اس کو یوز کر رہا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا رائے دینا چاہیں؟ بیسیکلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج کل کے دور میں ہماری پوسچرل ایب نارمیلٹیز بڑھ گئی ہیں. تو اس میں چاہے پھر موبائل فون کا یوز ہو, ہمارے ڈرائیونگ پوسچرز ہوتے ہیں, یا ہم لیپ ٹاپ آفیشیل ورکنگ کر رہے ہیں, یا بک ریڈنگ کر رہے ہیں, یا چھوٹے بچے جیسے اپنا ہوم ورک کرتے ہیں اسکول کا, تو موسٹلی ہمارا جو فارورڈ فلیکشن پوسچر ہوتا ہے, لائک ہم آگے کی طرف جھک کے وہ سارے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں ریکمینڈڈ یہی ہے کہ ایک تو جیسا کہ موبائل یا سوشل میڈیا کا استعمال ہے ہمیں ضرورت کے تحت کرنا چاہیے, غیر ضروری اس پہ ہمارے وقت کا بھی ضیاع ہے, اور اوبیسلی ہماری باڈی کے اوپر سٹریس جنریٹ ہو رہا ہوتا ہے, تو اس کو ہم ایک آپٹیمم لیول پہ رہتے ہوئے آپٹیمم ٹائم میں اس کو کرنا چاہیے. دوسرا, جو بھی ہماری آفیشیل سیٹنگ ہے, ورکنگ ہے, چاہے ڈرائیونگ ہے یا موبائل کا یوز کرنا ہے یا بچوں کا ہوم ورک ہوتا ہے, تو ہمیں اپنا جو نارمل باڈی پوسچر, بالکل آپ نے درست کہا اس میں کہ بالکل ہمارا جو کان ہے ہمارے شولڈر کے ساتھ الائن ہوگا, تو یہ ہمارا ایک ایناٹومیکل ایکوریٹ یا ایناٹومیکل, میڈیکلی اگر ہم بات کریں تو ایناٹومیکل پوسچر ہوتا ہے کہ ایک آپٹیمم ہمارا پوسچر ہے جس میں ہمارے نیک پہ یا ہماری بیک پہ سٹریس بہت کم ہوتی ہے. بے شک, تو ہمیں اس کو مینٹین کرتے ہوئے کرنا چاہیے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہمارا جو ورکنگ اسٹیشن ہے یا ہمارے جو اسٹڈی ٹیبلز ہیں وہ ہمارے اس ہائٹ کے اکارڈنگ ایڈجسٹ کیے جانے چاہیے, تاکہ ہمارے نیک پہ یا ہمارے بیک پہ سٹریس منیمائز ہو سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ میں اب پروگرام کے ہم اختتام کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, تو اس لیے میں زیادہ سوالات ایسے کر رہا ہوں کہ جو ہدایات پہ بیس کر رہے ہیں, ڈائریکشنز لوگوں کے لیے. زیادہ دیر تک بیٹھنے والے جو لوگ ہیں, جن کا کوئی کاروباری مجبوری ہے, کوئی ان کی جاب کی نیچر کچھ اس ٹائپ کی ہے کہ وہ زیادہ دیر تک ان کو بیٹھنا پڑتا ہے, آپ ان کے لیے کیا ہدایت دیں گے کہ بیٹھنے کا انداز کیسا ہونا چاہیے اور بیٹھنے
کے درمیان میں کہ وہ اپنی اسی وسینٹی میں رہ کے کیا ایسی ایکٹیویٹی کریں کہ جس سے ان کا کم از کم وہ جو پوسچر کے ایشوز ہیں وہ نہ آئیں؟ جی بالکل، ہمارے کارپوریٹ سیکٹر سے ریلیٹڈ یہ پوسچرل ایب نارمیلٹیز ہوتی ہیں کہ اس میں پرولونگ سٹنگ ہے، لمبی لمبی میٹنگز ہو رہی ہیں یا آفیشیل ورکنگ ہے، یا ایون کہ ہمارے جو ڈرائیورز بھائی ہیں تو ان کو بھی بہت لمبے ٹائم کے لیے بیٹھنا ہوتا ہے، تو ان کے لیے پروٹوکولز تھوڑے ڈفرینٹ ہیں کیونکہ وہ ڈرائیو کر رہے ہیں، آن روڈ ہیں۔ اگر ہم آفیشیل سیٹنگ کی بات کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہر اسپیسیفک ٹائم، لائک آدھا گھنٹہ کہہ لیں ہم یا 1 گھنٹے کے بعد ہمیں اٹھ کے اپنی چیئر سے کچھ واک کرنے چاہیے، چاہے 2-4 قدم ہی ہو جائے، اسی آفیشیل سیٹنگ میں ہی ہو جائے، یعنی کہ پرولونگ جو ان کی سٹنگ ہے اس کو گھنٹوں پر محیط نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ان کی جو فرنیچر ہے، جو سٹنگ چیئر ہے، ایرگونومیکلی ڈیزائن ہونی چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو ان کو اپنی لمبر سپورٹ کے لیے کشنز اویلیبل ہیں مارکیٹ میں، وہ یوز کر سکتے ہیں اور اپنے پوسچر کو نارمل لیول پر مینٹین کر سکتے ہیں۔ اس میں ڈاکٹر صاحب یہ بھی کیا جا سکتا ہے یا یہ بھی وجہ ہو سکتی کہ ود دا پیسج آف ایج، جب ایج 50 سے کراس کرتی ہے تو ہماری ہپ انسولیشن جو بٹاکس جو ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں اور الٹیمیٹلی فلیٹ ہو جاتے ہیں، تو فلیٹ ہونے کی وجہ سے بھی جو ہپ جوائنٹ پین ہے یہ کامن پین ہے جو شاید اس وقت جو ہے وہ 90% لوگوں میں یہ آ رہی ہے، یا شاید اس وجہ سے کہ زیادہ بیٹھنا ہے، اور جو ریمیڈی کیا ہے وداؤٹ اینی سرجری؟ جی، تو اگر ہم اس کو ایڈریس کرنا چاہیں تو اس میں یہ ہوگا کہ اوبیسلی ہماری جو سٹنگ چیئر ہے وہ بہت ہارڈ نہیں ہونی چاہیے، سافٹ سرفیس ہو، بہت زیادہ سافٹ بھی نہ، نارمل ایک ماڈریٹ ہونا چاہیے۔ اور اگر ایج کی وجہ سے کسی میں، کیونکہ اوبیسلی ایج کی وجہ سے ڈیجنریٹو چینجز آ رہی ہوتی ہیں تو ہماری بونز کی انٹیگریٹی یا وہ اسٹرینتھ جو ہے وہ کمپرومائز ہوتی ہے اس میں، اور اس کی وجہ سے پھر ہمیں پوسچرل پین جو ہے وہ اسٹارٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں اسپیسیفک ٹائپ کے کشنز ہوتے ہیں، لائک ڈونٹ کشن ہے، وہ ہم یوز کر سکتے ہیں اولڈ ایج لوگوں کے لیے۔ اور اس کی جو اگر اس میں پین آ گئی ہے، پریونٹ ہم نہیں کر سکے اس کو، تو پھر اس کا فزیو تھراپی ٹریٹمنٹ ایک پروٹوکول ڈیزائن ہوگا کہ اس کو ہم اس کے مسلز کو، اس کے جوائنٹ کی کنڈیشنز کو اسیس کریں گے اور پھر اس کا ٹریٹمنٹ پروٹوکول ڈیزائن کیا جائے گا۔ یہ جو ایک سیشن وہ لے لیتا ہے اور وہ سیشن 2, 3, 4 ایپیسوڈ پہ بیس کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کا پین کو اس کو وہ ریلیف ہو جاتا ہے، تو یہ کتنے عرصے تک کارگر ہوتا ہے، یا اس شخص کو دوبارہ سے کتنے عرصے کے بعد دوبارہ جانا چاہیے کہ وہ فزیو تھراپسٹ کے پاس جائے اور جوائن کرے سیشنز کو، آیا 2 ماہ کے بعد، 3 ماہ کے بعد؟ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا پروٹوکول کیا ہو سکتا ہے کہ کتنے عرصے کے بعد اس کو رپیٹ کرنا چاہیے؟ جی، اس میں پیشنٹ ٹو پیشنٹ یہ ویری کر سکتا ہے، ہر بندے کی اپنی کنڈیشنز کے، باڈی ٹائپ کے اکارڈنگ۔ تو نارملی جب ایک سیشن کرتے ہیں ہم، اس کا پین ریلیف ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد ان کو چاہیے کہ وہ پریونٹیو میئرس کو فالو کرتے رہیں تاکہ دوبارہ ایسا مسئلہ نہ ہو۔ ان کیس اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر اس کو آنا چاہیے۔ یہ کوئی ریکمینڈڈ نہیں ہے کہ آپ نے اتنے ٹائم کے بعد، مینڈیٹری ہے آپ کے لیے آنا۔ جب ایک دفعہ آپ کا پین ریلیف ہو گیا ہے، آپ کا پوسچرل ڈیفیکٹ وہ ٹھیک ہو گیا ہے، تو اس کے بعد آپ پریونشن کے ساتھ بالکل نارملی رہ سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کوئی ایک جامع پیغام بچوں کے لیے، گھریلو خواتین کے لیے، جاب کرنے والی خواتین کے لیے، اور مردوں پہ ہم نے خاصی بات کی، لیکن عورتوں کے حوالے سے ہم اس پہ جو ہے وہ کوئی جامع ان کو میسج نہیں دے سکے، تو میں چاہوں گا کہ پروگرام کے آخر میں آپ ان تمام لوگوں کے لیے اور بزرگوں کے لیے کوئی ایک ایسا میسج کنسائز قسم کا کہ جس میں وہ لوگ جس کو اڈاپٹ کر کے پریونٹ بھی کر سکیں، اور اگر وہ اس میں لاحق ہیں، اگر ان کو وہ مرض جو ہے وہ ہے، تو اس سے پریونشن کیسے ہو سکتی ہے، اس کی ریمیڈی کیا ہو سکتی ہے؟ جی، اس میں اگر ہم بات کریں وومنس کے لیے اور بچوں کے لیے، تو انہیں اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ان کی بونز ہیلتھ جو ہے اور ان کے مسلز کی ہیلتھ وہ آپٹیمم لیول پر مینٹین رہے۔ اس کے علاوہ ان کو فزیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہونا چاہیے۔ جی، اس میں اگر ہم بات کریں وومنس کے لیے اور بچوں کے لیے، تو انہیں اپنے ڈائٹ کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ان کی بونز ہیلتھ جو ہے اور ان کے مسلز کی ہیلتھ وہ آپٹیمم لیول پر مینٹین رہے۔ اس کے علاوہ ان کو فزیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہونا چاہیے، پروڈکٹیو فزیکل ایکٹیویٹیز کہ جو ان کے مسلز کو نارمل ہیلتھ میں مینٹین رکھ سکے، کیونکہ ہمارے ہاں
ابھی ایک ریسٹنگ موڈ جو ہے نا ہم کہہ لیں, کچھ لیزینس بھی ہوتی ہے. بچے ہمارے آج کل کے سوشل میڈیا پہ یا موبائل پہ گیمز کھیلتے ہیں. پہلے بچے آن گراؤنڈس ہوتے تھے, تو جتنا فزیکل ایکٹیویٹی بچوں میں اچھی ہوگی تو اتنا ان کی مسل ہیلتھ, ان کی بونز ہیلتھ جو ہے وہ نارمل رہے گی, اور وہ پین فری رہیں گے یا کسی بھی اب نارملٹی میں انوالو نہیں ہوں گے. وومنس کے لیے یہ ہے کہ ورکنگ وومن ہے, چاہے ہاؤس وائفز ہیں, تو ان کو بھی اپنی بونز ہیلتھ کا اسپیشل خیال رکھنا چاہیے, اور کوئی نہ کوئی ایسی فزیکل ایکٹیویٹیز نارمل, تاکہ ان کے جو جوائنٹس ہیں, ان کے مسلز ہیں, وہ ایک ہیلدی کنڈیشن میں مینٹین رہ سکیں, ان کو ضرور کرنی چاہیے. اور اولڈ ایج پاپولیشن کی اگر ہم بات کریں تو ان کو پریونشن کی طرف فوکس کرنا چاہیے, تاکہ کیونکہ اولڈ ایج پاپولیشن میں رسک آف فال ہوتا ہے, ویکنس ہوتی ہے. تو ہمارے ہاں اولڈ ایج پاپولیشن میں فزیکل ایکٹیویٹی کا رجحان بہت کم ہے اگر ہم اس کو کمپیئر کریں دی ورلڈ. تو ان کو بھی اپنی ایج کے لحاظ سے یا اپنی باڈی ٹائپ کے لحاظ سے فزیکل ایکٹیویٹیز کی ضرورت ہوتی ہے. تو فزیکل ایکٹیویٹی پلس ڈائٹ اینڈ پریونشن از دا کی ٹو ہیلدی بونز اینڈ مسلس. آج کا پوڈ کاسٹ سنا, یقیناً ہم ایک چھوٹے سی نشست میں اتنے بڑے مسائل کا احاطہ نہیں کر سکتے. میری یہ درخواست ہوگی کہ آپ آج کے پوڈ کاسٹ کو دیکھیں اور اس میں اپنے دیگر سوالات, مزید سوالات جو ہیں وہ کمنٹس میں ضرور لکھیں, تاکہ ہم دوبارہ سے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ہے وہ ایک اور سیشن کریں, اور وہ سوال جو آپ پوچھے ہوں گے ہم ان کے جواب ان سے لینے کی کوشش کریں گے. تو آج کے حوالے سے یہی ہے کہ آپ اپنے باڈی پوسچر کا خیال کریں, اپنے بیٹھنے کی جگہ کو جو ہے وہ اپنی جسمانی ساخت کے مطابق بنائیں. آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ چلنا, واک کرنا, اور پھر اس کے بعد جو بھی فزیوتھراپسٹ سجیسٹ کرتے ہیں, جیسے آج ڈاکٹر سہیل نے ہمیں گائیڈ لائن دی, ان گائیڈ لائنس پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنے جسم کو آنے والی ایج میں جو ہے وہ جس وقت ہم 40-50 سال کی عمر میں پہنچیں, یا پھر وہاں پہ جو موجود لوگ ہیں وہ کیسے اپنے جسم کو جو ہے وہ متوازن رکھ سکتے ہیں, متحرک رکھ سکتے ہیں اور کارآمد رکھ سکتے ہیں. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.